डोनाल्ड ट्रंप का मोदी सरकार को एक के बाद एक झटका। अमरीकी सदर की भारत के तिजारती टैरिफ में मजीद इजाफे की धमकी। भारतीय मसनूआत की अमरीका दरामद पर ड्यूटी में बड़ा इजाफा किया जाएगा। भारत के खिलाफ टैरिफ में खातिरख्वाह इजाफा करेंगे। भारत रूस से तेल खरीद कर उसे आगे फरोख्त करके मुनाफा कमा रहा है। भारत को यूक्रेन जंग में हलाकतों की कोई परवाह नहीं। इसी वजह से अब भारत पर टैरिफ में भी इजाफा करने जा रहा हूं। अमरीकी सदर का समाजी राब्ते की वेबसाइट पर पैगाम। मार्शल सैयद आसिम मुनीर पाक अमरीका ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल हो रहा है। दी इकोनॉमिस्ट ने फील्ड मार्शल की पाक अमरीकी ताल्लुकात में बेहतरी की कोशिशों को सराहा। ट्रंप से व्हाइट हाउस में फील्ड मार्शल की निजी मुलाकात खित्ते में सफारती तब्दीली का आगाज थी। बरतानवी जरीदे दी इकोनॉमिस्ट में शाये मजमून में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन। अमरीका पाकिस्तान से तिजारत, असला और इंसदाद दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। पाकिस्तान को बख्तरबंद गाड़ियां नाइट विजन अलाट देने का मामला भी ज़ेर गौर है। ट्रंप ने भारत को मुर्दा मईशत करार देकर 25% टैरिफ आयद किया। पाकिस्तान से तिजारती मुआहदे में सिर्फ 19% टैरिफ आयद किया। ये जनूबी एशिया, चीन और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली का इशारा है। आलमी सफारतकार और सरमायाकार बराह रास्त फील्ड मार्शल से राब्ते में है। फील्ड मार्शल ने चीन और खलीजी मुल्कों के साथ मुतवाज़िन ताल्लुकात बरकरार रखे। भारत के साथ तनाज़े के बाद उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ। गैर मुल्की दबाव के बावजूद फील्ड मार्शल ने भारत के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की। सदर ट्रंप के करीबी हल्के पाकिस्तान के क्रिप्टो और माइनिंग सेक्टर्स में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखते हैं। भारत के मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने के 6 साल मुकम्मल। कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए मुल्क भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर आज भरपूर तरीके से मनाया जाएगा। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। पूरे मुल्क में रैलियों, सेमिनार्स, तकरीबात का इनाकात किया जाएगा। मकबूजा वादी में नवाबदियाती भारतीय एजेंडे की तरफ आलमी बरादरी की तवज्जो मबजूल कराई जाएगी। लाइन ऑफ कंट्रोल के आर पार कश्मीरी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाएंगे। भारत ने 5 अगस्त 2019 को अपने ही आइन में तरमीम करके आर्टिकल 370 को ख़त्म कर दिया। मोदी सरकार ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की खुद मुख्तार हैसियत छीन कर अस्करी मुहासरा ख़त्म कर दिया था। वज़ीर-ए-आज़म का कश्मीरियों के साथ पाकिस्तानी अवाम की गैर मुतज़लज़ल यकजहती का यादा। भारत के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात की शदीद मज़म्मत। यौम इस्तेहसाल भारतीय बर्बरियत की एक संजीदा याद दहानी है। भारत का गैर कानूनी और नाजायज़ कब्ज़ा इलाक़ाई अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह है। कश्मीरी क़यादत को खामोश करने की कोशिशें भारत के वसी तर तसल्लुत पसंद और इंतहा पसंदाना एजेंडे का हिस्सा है। जम्मू कश्मीर के तनाज़े के मुनसिफाना हल की तलाश हमारी खारजा पॉलिसी का हम सुतून है। दुनिया मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारत के इंसानी हकूक़ के जराइम को रोके। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को यौम इस्तेहसाल के हवाले से पैगाम। कश्मीरी आवाम को अपने ही वतन में बेख्तियार कम्युनिटी बनने का खतरा लाहक है। पाकिस्तान कश्मीरियों के जायज़ हकूक़ के हुसूल तक हर मुमकिन सियासी, सफारती, अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी का अज़्म का इज़हार। मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान के यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर कश्मीरी आवाम से इज़हार यकजहती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, नेवल चीफ और एयर चीफ का भी कश्मीरी आवाम से इज़हार यकजहती। मुसल्लह फ़ौज कश्मीरी आवाम के हक़ खुद आरादियत और जद्दोजहद की मुकम्मल हिमायत करती है। कश्मीरियों की जद्दोजहद अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक है। भारत का कश्मीर पर गैर कानूनी कब्ज़ा बैनुल-अक़वामी उसूलों की संगीन खिलाफवर्जी है। भारत के जाबराना इक़दामात ख़ित्ते में अदम इस्तेहकाम को मज़ीद बढ़ा रहे हैं। ISPR। भारत गुज़िश्ता 78 बरसों से कश्मीरी आवाम को उनके हक़ खुद आरादियत से महरूम रखे हुए हैं। 5 अगस्त 2019 के बाद इसने जुल्म जबर, इबादियाती तब्दीली और सियासी कारकुनों की गिरफ्तारी जैसे इक़दाम से कश्मीरियों की आवाज़ दबाने की कोशिश की है। आलमी बरादरी से मुतालबा करते हैं कि कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक उनका हक़ खुद आरादियत दिया जाए और मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल को बेहतर बनाया जाए। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार का यौम इस्तेहसाल पर पैगाम।
پہلگام فالز فلیگ بیانیے کی جنگ کے بعد بھارت کے قدم ڈگمگا گئے. بھارت کا حملہ آوروں کی پاکستانی شناخت کے دعوے سے راہ فرار. پہلگام فالز فلیگ کے ہوتے ہی بھارتی میڈیا نے پاکستان پر الزام لگا دیا تھا. پاکستان نے بیانیے کی جنگ میں ثبوتوں کے ساتھ بھارتی پروپیگنڈے کا منہ توڑ جواب دیا. سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہلگام حملہ آوروں کی شناخت اور پس منظر کے بارے میں غلط رپورٹ پھیلا رہے ہیں. بھارت کے ہیڈ کوارٹرز انٹیگریٹڈ ڈیفنس اسٹاف کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ٹویٹ کہا کہ بھارتی مسلح افواج کے کسی مجاز میڈیا ہینڈل نے ایسی کوئی دستاویز تیار یا جاری نہیں کی. آئی ڈی ایس نے پہلگام حملے پر کوئی سرکاری معلومات جاری نہیں کی. ہیڈ کوارٹر آئی ڈی ایس کی وضاحت. وزیراعظم کا گلگت بلتستان میں سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے 4 ارب روپے امداد کا اعلان. پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ملکوں میں سر فہرست ہے. کلاؤڈ برسٹ کے نتیجے میں تیز بارشیں اور طغیانی آئی. بارشوں اور سیلاب سے متعدد افراد جاں بحق اور املاک کو نقصان پہنچا. ملک میں ایڈوانس وارننگ سسٹم کی ضرورت ہے. وفاق اور گلگت بلتستان حکومت قدرتی آفات سے نپٹنے کے لیے مل کر کام کریں گے. وزیر مواصلات فوری طور پر انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے اقدامات کریں. نوجوانوں پر سرمایہ کاری مستقبل محفوظ کرنے کے مترادف ہے. وزیر اعظم کا گلگت بلتستان میں تقریب سے خطاب. کہا کہ جب تک آپ اپنے گھروں میں آباد نہیں ہوتے میں آتا رہوں گا. اگست کے آخر تک دوبارہ گلگت کا دورہ کروں گا. آئندہ دورے میں دانش اسکول کا سنگ بنیاد رکھیں گے. وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا امریکی منصب مارکو روبیو سے ٹیلی فونک رابطہ. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزراء خارجہ کے درمیان خطے کی صورتحال پر گفتگو ہوئی. دونوں رہنماؤں کا عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال. تحریک انصاف نے آج ملکی احتجاج کا پلان فائنل کر لیا. پی ٹی آئی کا ڈیلا جیل کے باہر احتجاج کرنے کا فیصلہ. تمام ارکان قومی اسمبلی اور سینیٹرز کو اسلام آباد بلا لیا گیا. ارکان صوبائی اسمبلی اپنے اپنے حلقوں میں احتجاج کریں گے. مرکزی قیادت کی تمام صوبائی صدور اور چیف آرگنائزر سے مشاورت مکمل. احتجاج تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہوگا. راولپنڈی انتظامیہ نے احتجاج سے نپٹنے کی حکمت عملی بنا لی. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے ضلع بھر میں دفعہ 144 نافذ کر دی. سیاسی اجتماعات ریلیوں جلوسوں پر مکمل پابندی آئی. دفعہ 144 کا نفاذ 10 اگست تک ہوگا. نوٹیفیکیشن جاری. ڈیلا جیل کی جانب جانے والی شاہراہ کو کنٹینرز لگا کر سیل کرنے کا فیصلہ. ڈیلا جیل کی سیکیورٹی کو ریڈ الرٹ کر کے پنجاب رینجرز کو تعینات کیا جائے گا. سپرنٹینڈنٹ نے ڈیلا جیل کا سیکیورٹی بڑھانے کے لیے سی پی او راولپنڈی کو مراسلہ. ڈیلا جیل کے اطراف اضافی سیکیورٹی تعینات کرنے کی سفارش. تحریک انصاف آج پورے ملک میں پرامن احتجاج کرے گی. پی ٹی آئی تشدد پر یقین نہیں رکھتی. بانی پی ٹی آئی گزشتہ 2 سال سے جیل میں ناحق قید ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا ورکرز کنونشن سے خطاب. کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو جگہ نہ ملی تو جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی. بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بے وفائی کا سوچ بھی نہیں سکتا. بانی کے ساتھ بے وفائی کرنے والے پرویز خٹک اور محمود خان آج کدھر ہیں؟ مانسون بارشوں کا چھٹا اسپیل. کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی. موسم خوشگوار ہو گیا. ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں آج سے 10 اگست تک شدید بارشوں کے باعث ممکنہ سیلابی صورتحال کا الرٹ. پنجاب، کے پی، کشمیر اور جے بی میں بارش کا امکان. سندھ کے ساحلی علاقوں میں ہلکی بارش متوقع. ہزارہ ڈویژن میں شدید بارشوں اور فلیش فلڈز کا خدشہ. سیاحتی مقامات پر پابندی اور دفعہ 144 نافذ.